सुप्रीम कोर्ट में मारकला नेशनल पार्क में कमर्शियल सरगर्मियों से मुतालिक केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स में कहा कि पुलिस और दीगर इदारे दहशतगर्दी खत्म कर चुके, क्या अब पार्क भी देखेंगे? जर्नैलों और ब्यूरोक्रेट्स ने मुल्क का निज़ाम संभाल लिया है। अटॉर्नी जनरल, आपको इल्म ही नहीं कि चीजें कैसे हो रही हैं। वजीर आजम का इख्तियार नहीं कि कुछ भी कर दें। सेक्रेटरी काबीना की जानिब से वजीर आजम को साहब कहने पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि गुलामी की जंजीरें तोड़ दें। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर से मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमाम अल शेख डॉक्टर सलाह बिन मोहम्मद की मुलाकात। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान का खैर मकदम किया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। सिपा सलार ने कहा कि इमाम अल शेख डॉक्टर सलाह बिन मोहम्मद का दौरा पाकिस्तानी अवाम के लिए एहसास की बात है। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमाम ने कहा कि पाकिस्तान का मुस्लिम दुनिया में एक ही अहम मकाम है। रिकॉर्ड तोड़ के पाकिस्तान के लिए जैवलिन में गोल्ड मेडल वापस लेकर आ रहा है, और ये एक और सबूत है कि पाकिस्तान के नौजवान को जब मौका दिया जाता है तो वो कामयाब होके फतह होके वापस आ जाते हैं। एक इदारा पार्लियामेंट में बार बार मुदाखलत करता है, ऐसा सियासी फैसला दिया गया जिसके आइन में कोई गुंजाइश नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी का पार्लियामेंट में इजहार ख्याल, कहा सीटें टॉफियों की तरह बांटी गई। दुनिया की कोई जुडिशरी हमारी जुडिशरी का मुकाबला नहीं कर सकती। हमारी अदलिया डैम बनाने और टमाटर के नर्ख भी तय करती है। अरशद नदीम की तरह अदलिया ने भी वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए हैं। इदारों के दरमियान फासला नजर आ रहा है। अपोजिशन लीडर बताएं, क्या आपने आपका बल्ला छीना था? क्या मैंने पार्टी इंतखाबात को गलत करार दिया था? कौमी असम्बली इजलास के दौरान अरकान का शोर शराबा। मौलाना फजल रहमान के ऐवान गैलरी में मौजूद मस्जिद मुस्तफ़ा के इमाम और सऊदी वफ़द से माजरत। इजहार ख्याल में कहा, मस्जिद नबवी के इमाम हमारे भी इमाम हैं। उन रवायत को बरकरार रखते हुए हमें अपने दाखिली मामलात को अहमियत देनी चाहिए। सऊदी अरब की दोस्ती, उनका ताल्लुक, हरमैन शरीफैन का एहतराम, उसकी फजीलत और मुसलमानों की वहदत की अलामत की अहमियत को उजागर करना है। अपोजिशन इत्तेहाद का 27 अगस्त को लाहौर में जलसे का ऐलान। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तर्जुमान इख़वान सादा हुसैन यूसुफ़ज़ई कहते हैं 27 अगस्त को सवाबी से भी बड़ा जलसा लाहौर में करेंगे। तारीखी जलसे के बाद अडियाला जेल के दरवाजे खुलने का कभी इम्कान है। इंतज़ामिया के साथ मिलकर जगह फाइनल करेंगे। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के लिए आइन को पामाल किया गया। मौजूदा हुक्मरान ज़ाती मुफाद के लिए लाखों लोगों के हकूक पर काबिज हैं। कानून साजी का एक तरीका यह है कि जो अवाम के उमंगों के मुताबिक होता है। इलेक्शन को चोरी किया क्या? मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ के मीडिया से गुफ्तगू बोले, ये वो कानून है जिसका असर पाकिस्तान के हर इंतखाब पर पड़ेगा। ये लोग पाकिस्तान और अवाम से मुखलिस नहीं, लूटी हुई रकम के लिए तो उन्होंने कभी ऐसी कानून साजी नहीं की। इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 लाहौर हाई कोर्ट में भी चैलेंज। दरखास्त में वफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन, सदर और वज़ीर आज़म को फरीक बनाया गया। दरखास्त के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खत्म करने के लिए इलेक्शन एक्ट में 4 तरमीम की गई। तरमीमी एक्ट बहस किए बगैर और मुतल्लिका कमेटी के मंजूरी के बगैर पास किया गया। अदालत से इलेक्शन एक्ट 2024 के सेक्शंस 2, 3, 4 को कालअदम करार देने की इस्तदा। 9 मई और 18 मार्च के वाकयात PTI को ट्रैप करने की साजिश थी। CCTV फुटेज सामने आई तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू, कहा मुज़ाकरात का मैंडेट महमूद खान अचकसई के पास है, वो किसी से भी मुज़ाकरात कर सकते हैं। ताहाल किसी से भी कोई बात नहीं हुई। All for provincial governments, chief ministers, agri secretaries, and of course Federal Minister of Commerce and Agriculture, and all those who have played a pivotal role in contributing in our exports of agri products. But this is not enough. Pakistan, by the grace of God, has huge potential, which has till this point in time hasn't been fully exploited for a variety of reasons. And it is time that we really put our act together.
پاکستان میں زرعی برآمدات میں اضافے کے وسیع مواقع ہے۔ ٹیکنالوجی کی مدد سے زرعی پیداوار کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کراچی میں تقریب سے خطاب، بولے کسانوں کو قرض کی فراہمی سے زراعت میں ترقی کی راہ ہموار ہوگی۔ زرعی مصنوعات کی ویلیوڈیشن پر خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ وفاق اور صوبوں کو مل کر زرعی پیداوار کو بڑھانا ہوگا۔ اس کے نتیجے میں جتنا بھی فرق پڑے گا، جو بھی کیپیسٹی پیمنٹ اب ان آئی پی پیز کو دیتے ہوئے کم کی جائے گی، اس کا براہ راست اثر بجلی کے بلوں پہ پڑے گا، اور ہم نے اس طرح سے بجلی کے بلوں کو کم کرنے کا ایک باقاعدہ میکینزم اپنے اس ایگریمنٹ میں طے کر دیا۔ اسی طرح جتنی باتیں بھی کی جاتی ہیں کہ آئی ایم ایف کا دباؤ ہے، ہم بجلی کی قیمت کم نہیں کر سکتے، ٹیکسز کم نہیں کر سکتے، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم وہ نہیں کر سکتے، ہم نے اس کمیٹی کو جو حکومت کی طرف سے آئی تھی ایک ایک چیز واضح کر کے بتائی۔ معاہدے پر عمل ہوا تو 45 دن میں نتائج نظر آئیں گے، عمل نہ کیا تو دھرنا پھر شروع ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے واضح کر دیا، بولے ہمیں یقین ہے ان لوگوں نے معاہدے پر عمل درآمد کیا تو جلد تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ جن کی بڑی بڑی زمینیں ہیں وہ ٹیکسز ادا نہیں کرتے، معاہدے کے تحت عوام کو ریلیف ملے گا۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کا گوادر سمیت بلوچستان بھر میں مذاکرات کے بعد دھرنا ختم کرنے کا اعلان۔ اعلامیے کے مطابق اگر کسی ایک مطالبے پر بھی عمل نہ ہوا تو جدوجہد جاری رکھیں گے۔ دھرنوں کے باعث مختلف شہروں میں داخلی اور خارجی راستے بند رہے۔ مکران کوسٹل ہائی وے M8 سمیت تمام شاہراہیں بھی بند تھی۔ بنگلہ دیش میں 17 سال بعد عبوری حکومت کا قیام۔ نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر محمد یونس کی سربراہی میں 15 رکنی عبوری کابینہ نے حلف اٹھایا۔ طلبہ تحریک کے 2 اہم رہنما بھی عبوری حکومت میں شامل۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت میں کوئی سیاستدان شامل نہیں۔ ڈاکٹر محمد یونس نے اپنے پیغام میں کہا کہ پرسکون رہیں، ہر قسم کے تشدد سے دور رہیں، صبر کے ساتھ ملک کی تعمیر کے لیے تیار ہو جائیں۔ اگر ہم نے تشدد کا راستہ اختیار کیا تو وہ ہر شے تباہ ہو جائے گی۔ عبوری حکومت کے سربراہ ڈاکٹر محمد یونس کا بنگلہ دیش میں سازشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا اعلان، کہا انتشار کا زہر پھیلانے والوں کو قانون کی پوری طاقت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بنگلہ دیشی پولیس اہلکار انتقامی کارروائیوں سے خوفزدہ، 5ویں دن بھی تھانے نہ کھل سکے۔ حکام نے پولیس اہلکاروں کو 24 گھنٹے کے اندر اپنے متعلقہ کام کی جگہوں پر موجود رہنے کی ہدایت، کہا کم از کم کرسیاں اور میزیں رکھ کر لوگوں کی خدمت ضرور کریں۔ اسرائیل کے غزہ کے مختلف علاقوں میں بمباری، مزید 8 فلسطینی شہید۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جنوبی وسطی اور شمالی غزہ کے علاقوں میں گھروں اور خیموں پر بم برسائے گئے۔ شہادتوں میں اضافے کا خدشہ۔ قطر، مصر اور امریکہ نے غزہ جنگ بندی کے لیے حماس اور اسرائیل کو 15 اگست کی ڈیڈ لائن دے دی۔ اور ملک کے مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ کراچی میں بھی 8 سے 11 اگست تک بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کشمیر، خیبر پختونخوا، شمالی مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار اور اسلام آباد میں بادل برسیں گے۔